मोहतरम गवर्नर बलूचिस्तान डिस्ट्रिक्ट रिटायर्ड मीर अमान लाल साहब का, अपने दोस्त भाई मुशीर बराए तालीम सेकेंडरी तालीम मोहतरम जड़ी साहब का, अपने दोस्त भाई मोहतरम सेक्रेटरी नूरुल साहब का, सबका तहे दिल से मशकूर हूँ, बिलखुसूस परवशा बीबी का for such a brilliant and marvelous presentation, particularly on जो accelerated आप लोगों का लर्निंग प्रोग्राम है या पाथवे प्रोग्राम है या पाथवे है। मैं मुबारकबाद देता हूँ आपकी मुकम्मल टीम को कि आप लोगों ने तालीम के शोबे में कम से कम कोई 12,000 या 13,000 के करीब बच्चों को जो तालीम के अमल से महरूम थे उनको तालीम का हिस्सा बनाया। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, अगर हम बलूचिस्तान के अंदर फैक्ट्स को देखें, बलूचिस्तान के अंदर तालीम की जो सूरत हाल है अगर उसको देखें तो बलूचिस्तान इस वक्त अफ़गानिस्तान से भी तालीमी एतबार से पीछे है। ये एग्जेजरेटेड नहीं है, इसको मैं फिगर से, इसको मैं मालूमात से जो है वो साबित कर सकता हूँ। बलूचिस्तान जिसके पास रिसोर्सेज की, वसाइल की, जिस तरह मेरे दोस्त मेरे भाई नूरुल साहब ने कहा कि यहाँ पे पैशन की, एनर्जी की, पोटेंशियल की कमी नहीं है कि बलूचिस्तान को जल्दी से जल्द जो है इस शैतानी चक्कर से निकाला जाए। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, बदकिस्मती है कि बलूचिस्तान में 1.8 मिलियन, मेरे पास अभी यूनिसेफ की रिसेंट रिपोर्ट है 2015 की जिसमें उन्होंने बलूचिस्तान के में ये कहा है कि 1.8 मिलियन यानी 18 लाख बच्चे वो स्कूल से बाहर हैं, तालीम से बाहर हैं। अलिफ ऐलान एक तंजीम थी, उसने ये सर्वे किया था कि जी बलूचिस्तान के अंदर 2.5 मिलियन यानी 25 लाख बच्चे वो स्कूल से महरूम हैं। जबकि मेरे दोस्त मेरे भाई नूरुल साहब डिसएग्री करते हैं और मैं भी समझता हूँ बलूचिस्तान के अंदर डेटा, क्योंकि मुझे खुद बहुत स्टैटिस्टिक्स का शौक है, खुद तो मैं नाकाम था लेकिन उसके बाद अभी भी आप देख रहे होंगे मैं कैलकुलेटर पे आई वाज ट्राइंग टू कैलकुलेट कि जब तक आप मैथ को नहीं समझते आप सोसाइटी के अंदर डेवलपमेंट को, तरक्की को और तामीर को नहीं समझ सकते हैं। बलूचिस्तान की सबसे बड़ी महरूमी या मजबूरी यही है। एक फैक्ट तकरीबन शॉकिंग होगा आपके लिए कि बलूचिस्तान का रकबा 3,47,000 है। मैं तो अभी भी कहता हूँ कि बलूचिस्तान का रकबा वैसे 62% है पाकिस्तान का, जिसमें अगर आप बलूचिस्तान के समंदर को, उसके साहिल को शामिल कर लें 3,47,000 है और बलूचिस्तान के अंदर प्राइमरी स्कूल्स की तादाद 11,000 है। 11,000 को 3,47,000 पे 1000 मुरबा किलोमीटर पर स्क्वायर किलोमीटर पर आप तकसीम करें तो यानी हर 31 किलोमीटर एवरेज 31 किलोमीटर पर एक प्राइमरी स्कूल बनता है, जबकि पंजाब के अंदर प्राइमरी स्कूल्स की तादाद वो 57,000 है और इसको पंजाब के 2 लाख स्क्वायर किलोमीटर के पास साथ अगर आप तकसीम करेंगे तो पंजाब में 3 किलोमीटर पर एक प्राइमरी स्कूल बनता है। बलूचिस्तान में 31 किलोमीटर पर एवरेज एक प्राइमरी स्कूल बनता है, जबकि पंजाब के अंदर ये 3 किलोमीटर पर है। और ये जब आप डेटा स्टैटिस्टिक्स को थोड़ा सा कंपेयर करेंगे, यानी फाटा में 4.8 किलोमीटर पर एक प्राइमरी स्कूल बनता है, उसकी आबादी रकबा सबको आप जब कैलकुलेट करते हैं, रेशो निकालते हैं। सिंध के अंदर 2.8 किलोमीटर यानी 2.5 किलोमीटर पर एवरेज एक प्राइमरी स्कूल है। जब बलूचिस्तान के इतने बड़े रकबे पर, फैली हुई आबादी पर अगर आपके पास स्कूल ही नहीं है, एवरेज 31 किलोमीटर के रेडियस में या दायरे में बच्चे को जाने के लिए स्कूल नहीं है, तो बलूचिस्तान का ये सिचुएशन, बलूचिस्तान की ये सूरत हाल जो 1.8 मिलियन या 1 या 10 लाख है या 18 लाख है या 25 लाख है, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी, वो क्या कहते हैं कि माथे पे एक स्याही की तरह है कि अगर बलूचिस्तान में एक बच्चा भी स्कूल से बाहर, 21वीं सदी है, दुनिया चांद पे पहुंच गया, दुनिया ने बहुत सी तरक्की कर ली, दुनिया जो है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से वो क्या कहते हैं कि नहीं दुनिया के में जिद्दत, इनोवेशंस और तरक्कियां आ रही हैं, लेकिन हमारे यहाँ बीबी ने अभी दिखाया मेरे ख्याल 70% जो है बच्चे कोई 1 से 12 साल के करीब जो हैं वो तालीम से महरूम हैं। वो अपना दस्तखत नहीं कर पाएंगे, वो बैंक में अकाउंट नहीं खोल पाएंगे, अखबार नहीं पढ़ पाएंगे, वो जब कोई नौकरी आएगी वो मुलाजमत का इश्तिहार नहीं पढ़ पाएंगे, वो बिजली का बिल नहीं पढ़ पाएंगे, वो गैस का बिल भी नहीं पढ़ पाएंगे। जब आपके पास 61% ऐसी कौम हो और बलूचिस्तान का सबसे बड़ा रिसोर्स उसके इंसान है,
اور کسی معاشرے میں انسان اگر اتنا پسماندہ ہو، ہم نے انسان کو کبھی وسیلہ سمجھا ہی نہیں ہے، ہم نے انسان کو ایسے ریسورس سمجھا ہی نہیں ہے. سونے کو، چاندی کو، تانبے کو، گیس کو، پہاڑ کو، منرلز کو ریسورس سمجھتے ہیں. ہم انسان کو ریسورس نہیں سمجھتے، وسیلہ نہیں سمجھتے. جس دن ہمارا ایٹیٹیوڈ اور تھنکنگ تبدیل ہو جائے گی کہ انسان سب سے بڑا وسیلہ ہے، ایک تعلیم یافتہ انسان وہ معاشرے میں بہت بڑا اکنامک اس کی پوٹینشیل ہے، وہ اکنامک کنٹریبیوشن کر سکتا ہے. اور بلوچستان میں بڑھتی ہوئی غربت، نور الحق صاحب نے بڑا صحیح کہا، یہ وشیس سرکل، یہ شیطانی چکر سے نکلنے کے لیے بلوچستان میں بلا تفریق تمام جماعتوں کو، تمام دوستوں کو جو ہے مل کے کام کرنا ہوگا. اور جب تک بلوچستان کے اندر یہ ڈیٹا، انفارمیشن، اسٹیٹکس یہ کریکٹ نہیں ہوتا، جب تک آپ اس کی بنیاد پر جو ہے بیٹھ کے بلوچستان میں پالیسی نہیں بنائیں گی، یہ تو صرف 12,000 بچے ہیں، ہم ان کو سسٹم میں لے آئے، ان 25 لاکھ بچوں میں سے یا 18 لاکھ بچوں میں سے یا 10 لاکھ بچوں میں سے ہم ان کو سسٹم میں لے آئے اور انہوں نے تعلیم حاصل کی. میں آپ سب بچوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ خوش قسمت ہیں. لیکن ہمارے بہت سے ایسے معصوم بچے ہیں جو ابھی بھی جو ہے وہ چرواہا یا کہیں پہ لکڑیاں جمع کر رہے ہوں گے، اور یہ کسی قوم کے لیے بہت بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے. خواتین بڑی تعداد میں بیٹھی ہوئی ہیں. ایک اور شاکنگ فگر میں آپ کو دوں، آپ حیران رہیں گے کہ بلوچستان میں کوئی 961 کے قریب مڈل اسکولز ہیں. بلوچستان کے اندر جب تک، میں نے تو ہمیشہ کہا ہے کہ ایجوکیشن کو جب کریٹیکلی آپ انالیسز نہیں کریں گے، اس کو انالائز نہیں کریں گے، اس کو سمجھیں گے نہیں، تب تک بلوچستان میں ایجوکیشن وہ آ ہی نہیں سکتا. 11,000 پرائمری اسکولز کے مقابلے میں صرف 961 مڈل اسکولز ہیں. 961 مڈل اسکولز میں سے 361 صرف خواتین کے لیے ہیں. یعنی اگر بلوچستان کے رقبے پر تقسیم کیا جائے تو ایوریج 360 کلومیٹر پر ایک مڈل اسکول بچیوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے ہوگا. اور ہم کہتے ہیں کہ ہم اپنی عورتوں کو پڑھانا چاہیں گے. Our society can be developed. Our society can move forward when you have an average one middle school in 360 kilometer radius. This is a very shocking reality. اور جس دن بلوچستان میں، بلوچستان کی سیاسی، بلوچستان کی انتظامی، نور الحق صاحب بڑے ویژنری، اینڈ ٹو بی آنیسٹ طفیل صاحب بیٹھے ہیں گلوبل ایجوکیشن کے، ابھی انہوں نے ذمہ داریاں سنبھالی ہیں. بلوچے جیسی ہماری خواتین اور بھی بہت سی ایسی ہیں. بشرا رن صاحبہ بیٹھی ہیں، ماجدین شیران صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، دے آر پارلیمنٹیرینز. ملک نصیر شاہ ولی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ آفیشلز دوست بیٹھے ہوئے ہیں. یہ تعلیم کو اپنے جب تک یہ نہیں سمجھا ہے کہ ہم حالت جنگ میں ہیں تعلیم کے حوالے سے، اس وقت تک ہم بہتر پالیسی نہیں بنا سکتے. اور میں اپنے دوست لیڈی صاحب کو، گورنر بلوچستان صاحب کو، اپنے بھائی نور الحق صاحب کو، یونیسیف کے اپنے کولیگز کو، ہم سب کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تعلیم ہماری تعلیم ہمارا مشترکہ مسئلہ ہے، اور تعلیم ہماری مشترکہ ترجیح ہے. اس پہ کوئی سیاست نہیں، اس پہ کوئی دو راہیں نہیں، اس پہ کوئی اختلاف نہیں. ایک ترقی یافتہ بلوچستان، ایک خوشحال بلوچستان کے لیے سب سے پہلے لازمی ہے کہ وی ہیو ٹو کریٹیکلی، وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو آڈٹ کرنا ہے کہ بلوچستان میں تعلیم کو کیسے بہتر بنایا جائے، اور سارے ریسورسز جتنے ہمارے پاس وسائل ہیں، سیمنٹ، سریا، پل، نالی، سڑکوں کے، ان سب کو 5-10 سال کے لیے اسکریپ کر کے اس قوم کی جو ہے اس سب سے بڑے پلر جو ہیں، یہ سب سے بڑے ہماری دیواریں جو ہیں، سب سے بڑے ستون جو ہمارے 25 لاکھ بچے ہیں، وہ تعلیم سے محروم واپس آئیں. تھینک یو ویری مچ.